नाज़रीन, आज हम बात करेंगे शाम के हवाले से बहुत ही अहम अपडेट आ रही है। वहाँ पे भी इजरायली मुदाखलत जारी है। तो नाज़रीन, आपको बताएं कि इजराइल ने शाम के इलाके तरतूस में एयर डिफेंस सिस्टम और एम्यूनेशन डिपो पर हमले किए हैं। ये हमले बशार अल असद की हुकूमत के खात्मे के बाद शाम की फौजी ताकत को कमज़ोर करने की कोशिश में किए गए। सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स के मुताबिक इजराइल ने तरतूस के इलाके में फौजी ठिकानों, एयर डिफेंस यूनिट्स और सरफेस टू सरफेस मिसाइल डिपो को निशाना बनाया। ये 10 साल में इस इलाके पर सबसे शदीद हमले थे। टारटूस में जो धमाके हुए वो इंतहाई ज़ोरदार थे। कुछ माहिरीन का कहना था कि ये केमिकल प्रोडक्शन हाउसेस भी हो सकते हैं। टारटूस को निशाना बनाना बहुत अहम है क्योंकि ये शामी नेवल फोर्सेस की बेस भी है। इजरायली फ़ौज ने सिर्फ 3 दिन पहले एक मुकम्मल फ्लीट को भी तबाह कर दिया था। रात के वक्त इजराइल ने दमिश्क में और उसके आसपास के इलाकों में ख़ास तौर पर खासियन पहाड़ियों के दरमियान उस पर बहुत ज़्यादा बमबारी भी की, जहाँ रेडार सिस्टम्स और एयर डिफेंस सिस्टम्स को निशाना बनाया गया। नाज़रीन, इजराइल की जारियत का सिलसिला जारी है। इजराइल ने अल असद की हुकूमत के खात्मे के बाद सिर्फ 8 दिनों में 600 हमले किए हैं। इजराइल की हिकमत अमली वाज़े नज़र आ रही है। वो शाम के एयर डिफेंस सिस्टम और एयरफोर्स की सलाहियत को ख़त्म करना चाहता है। इसके साथ साथ इजरायली फ़ौज ने गोलान हाइट्स में अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी वाले बफर जोन में दाखिल होकर 1974 के जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के दफ्तर ने गोलान हाइट्स में गैर कानूनी तौर पर कब्जा किए गए इलाकों में सेटलर्स की तादाद बढ़ाने का ऐलान किया है, बल्कि उसको डबल करने का ऐलान किया है। याद रहे कि इजराइल ने 1967 में इस इलाके पर गैर कानूनी कब्जा कर रखा था और शाम की नई इंतज़ामिया की अबूरी सरबराह अहमद अल शरा ने कहा है कि शाम किसी तनाज़े में शामिल होने की पोजीशन नहीं रखता क्योंकि मुल्क पहले ही थक चुका है। नाज़रीन, शाम के कुर्दों ने जो शुमाल मशरक़ी इलाके में नीम खुद मुख्तार इंतज़ामिया चलाते हैं, पूरे शाम में फ़ौजी ऑपरेशंस को रोकने की अपील की है ताकि तामीरी और जामे कौमी मुज़ाकरात शुरू किए जा सकें। उन्होंने रक्का में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दमिश्क की नई हुकूमत की तरफ दोस्ती का हाथ भी बढ़ाया। इसराइल के हमलों के दरमियान शाम की नई इंतज़ामिया ने बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त की है। यूरोपियन यूनियन की खारजा पॉलिसी के चीफ ने पीर को ऐलान किया है कि उन्होंने यूरोपियन यूनियन के सफ़ीर को हिदायत दी है कि वो दमिश्क जाएँ और शाम की नई हुकूमत से रब्ता करें। खाना जंगी के दौरान यूरोपियन यूनियन ने दमिश्क में असद गवर्नमेंट से ताल्लुक़ ख़त्म करने का वादा भी किया है, लेकिन इंसानी इमदाद के ज़रिए मुकामी आबादी की मदद करने वाला अहम अतिया दहिंदा है। कलास ने कहा कि यूरोपीय यूनियन के वज़राए ख़ारजा ब्रसल्स में इस बात पर तबादला ख्याल करेंगे कि वो शाम की नई क़यादत से किस तरह और किस सतह पर ताल्लुक़ रखेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के शाम के नुमाइंदे गेर पेडरसन ने इतवार को दमिश्क में अशरा से मुलाकात की और कहा कि वो पाबंदियों के जल्द ख़त्म होने की उम्मीद रखते हैं ताकि इक़्तिसादी बहाली को आसान बनाया जा सके। एक क़तरी वफ़द भी इतवार को शाम पहुँच गया था जिसने अबूरी हुकूमत के अहदेदारों से मुलाकात की और शामी अवाम की हिमायत का मुकम्मल इज़हार किया है। एक फ्रांसीसी सिफारती टीम का भी मंगल को दमिश्क पहुंचने का इम्कान है ताकि वो अपने इलाके के दोबारा कब्जा कर सकें और नई हुकूमत के साथ इब्तदाई राब्ता भी कायम कर सकें। इस दौरान यूक्रेनियन सदर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि वो इस मुल्क को गंदम, आटा, तेल समेत इमदाद फराहम करने पर राब्ता भी कायम कर रहे हैं। नाज़रीन, BBC के मुताबिक हैदर के एक रहायशी रियाज ज़िदान ने कहा कि उनके जो लोग हैं सिर्फ इंतज़ार कर सकते हैं और इजराइल के अगले इक़दाम का मुशाहिदा कर सकते हैं। दमिश्क से 1 घंटे के ड्राइव पर शामी इलाके हैदर की तरफ जाते हुए BBC टीम इजराइल की फ़ौज से मिली। 2 फ़ौजी गाड़ियाँ और मुकम्मल जंगी वर्दी में कई फ़ौजियों ने एक आर्जी चेक पोस्ट कायम की हुई थी। एक ऐसे मुल्क में एक गैर मुल्की हुकूमत जो अपनी आज़ादी का जश्न मना रहे हैं। ये शामी इलाकों में इजराइल के ज़बरदस्ती दाखिले का सबूत था। 50 साल पहले जंगबंदी के मुआहदे में कायम किए गए अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी वाले बफर जोन पर इजराइल का आर्जी कब्जा था। हैदर में जिसके कुछ हिस्से गैर फौजी जोन में भी हैं, वहाँ भी ये लोग दाखिल हो गए हैं। यहाँ के रिहायशी देख सकते हैं कि इजराइल की फ़ौज बाकायदगी से उनके इलाके के इर्द गिर्द चक्कर लगाती है। वहाँ एक ऊपरी ढलान पर इजराइल ने बुलडोज़र्स का भी इस्तेमाल किया है और पहाड़ी की चोटी पर भी उन्होंने ये सारी मशीन्स का इस्तेमाल किया। नाज़रीन, साबिक़ सदर बशार अल असद की हुकूमत के खात्मे के 1 हफ्ते बाद यहाँ आज़ादी का एहसास ना होने जैसा है। नाज़रीन, गाँव के सरबराह जवाद तवील ने फ़ख्र से BBC को बताया कि खाना जंगी के दौरान गाँव के मिलिशिया ग्रुप्स के खिलाफ उन्होंने कैसे अपना दिफा किया और उन्होंने BBC को दर्जनों ऐसी तस्वीर दिखाई जो ऐसा करते हुए मारे गए। उन्होंने कहा कि हम किसी को भी अपनी ज़मीन पर तजावुज़ करने की इजाज़त नहीं देते, लेकिन इजराइल एक रियासत है, हम उसका मुकाबला नहीं कर सकते। हम
پہلے ہم افراد کا مقابلہ کرتے تھے، لیکن اسرائیل ایک بہت بڑی طاقت ہے۔ اس ماہ سابق صدر بشار الاسد کے زوال کے بعد اسرائیل نے پورے شام میں فوجی ٹھکانوں اور سینکڑوں فضائی حملے بھی کیے ہیں، اور اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن نے مقبوضہ گولان ہائٹس میں اسرائیل کی آبادکاری کی آبادی کو 2 گنا کرنے کا منصوبہ بھی اس کا بھی اعلان کیا ہے، اور شام میں ایک نیو فرنٹ کی وجہ سے اس قدم کی ضرورت تھی، یہ ان کا کہنا تھا۔ عظیم، اس منصوبے کے انکشاف سے پہلے شام کے عبوری رہنما احمد الشرع نے خبردار کیا کہ اسرائیل کی فوجی چالیں خطے میں غیر ضروری اشتعال کا خطرہ بن رہی ہیں، اور کہا کہ ان کی انتظامیہ اسرائیل کے ساتھ تنازعہ نہیں چاہتی۔ اسرائیلی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ان کے اقدامات ضروری تھے کیونکہ شام کے ساتھ جنگ بندی لائن پر کام کرنے والے جہادی گروپ سے خطرات تھے، اور وہاں اپنی فوجی کارروائیوں کو محدود اور عارضی قرار دیا ہے۔ انہوں نے حدر کے رہائشی زیادہ تر دروز برادری سے تعلق رکھتے ہیں، ایک مضبوط اندرونی گروپ ہے جو صدیوں پہلے شیعہ اسلام کے دائرے سے خارج ہو چکا تھا۔ جب اسرائیل نے 1967 کی جنگ میں گولان ہائٹس کی پہاڑیوں پر کے کچھ حصے پر قبضہ کیا اور اس کے بعد میں ایک یک طرفہ طور پر اسے ضم کر لیا، تو وہاں کے کچھ دروز نے وہیں رہنے اور اسرائیل کی شہریت حاصل کرنے کا انتخاب کیا تھا۔ ناظرین، شام کے نئے اور موجودہ لیڈر احمد الشرع جن کی تحریک شام جن کی تحریک ہے، انہوں نے اس ماہ سابق صدر بشار الاسد کو اقتدار سے ہٹا دیا۔ ان کی فیملی کی جو جڑیں ہیں وہ مقبوضہ گولان کی پہاڑیوں میں ہیں۔ شام کے زیر کنٹرول علاقے میں کچھ لوگوں کو خوف ہے کہ اسرائیل کا منصوبہ اپنے لیے مزید علاقہ حاصل کرنا ہے۔ سالوں سے اسرائیل وہاں اسد کی حمایت کرنے والے ایران کے حامی ملیشیا سے لڑ رہا ہے۔ یہ سرحدی علاقہ تہران اور اس کے پراکسی فورسز کے درمیان ہتھیاروں کی فراہمی کا ایک اہم راستہ ہے۔ اسد کے سقوط سے ان گروپوں اور ایران کو کمزور کر دیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد سے اسرائیل نے اپنی فوجی مہم تیز کر دی ہے۔ ایک سیاسی خلا پیدا ہو گئی ہے اور اس کا فائدہ بھی بھرپور اٹھایا جا رہا ہے۔ اسد کی فورسز نے پورے ملک میں اس کے تمام فوجی اڈوں کو چھوڑ گئے تھے وہ، اور اس کے سارے ساز و سامان کو بھی چھوڑ گئے تھے۔ ان سب کو اس وقت ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے اور اس کے بارے میں فکر مند بھی ہیں کہ آنے والے دنوں میں ان کا استعمال کون کر سکتا ہے۔ عظیم، اسرائیل کے وزیر دفاع اسرائیلی قاتز نے اتوار کو کہا کہ اسرائیل کے لیے فوری خطرات باقی ہیں اور شام میں حالیہ پیش رفت سے خطرہ بڑھ گیا ہے، جو بیسیکلی احمد الشرع کے رہنماؤں کے پیش کردہ معتدل ظاہری شکل کے باوجود اسد کی حکومت کی طرف سے کنارے کیے گئے ٹی ایس جیسے سنی انتہا پسند گروپس کے ذریعے ہدف بنایا گیا۔ شام کے دروز اسرائیل کے تئیں زیادہ رواداری رکھتے ہیں۔ یہ گاؤں پہلے ایران کے حامی گروپوں اور گروہوں کے خلاف لڑتا تھا جنہیں اسرائیل یہاں ایک خطرہ سمجھتا ہے، لیکن جوزت الطویل نے بی بی سی کو بتایا کہ علاقے میں اتحاد تبدیل ہو رہا ہے اور اب وہ ان گروپوں سے ڈیل کرنے کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ ایک شامی شہری ریاض زیدان نے بھی بی بی سی کو بتایا کہ ہمیں صرف امن کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے کافی جنگ اور کافی خون ریزی دیکھ لی ہے، اب ہماری زندگی بہت مشکل ہے تو ہمیں یہاں رکنا ہوگا۔ ناظرین، بشار الاسد کے دور میں دروز جیسی مذہبی اقلیتوں کو تکلیف پہنچی۔ ان کا دور ایک جابرانہ دور تھا، لوگوں پہ ظلم ہوا۔ اب جو شام کی نئی قیادت ہے، بی ایس نے شام کے متنوع نسلی اور مذہبی گروپس کے لیے رواداری اور احترام کا وعدہ کیا ہے، لیکن ناظرین اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ 8 سال پہلے یہی گروپ تھا جو کہ القاعدہ جیسے عالمی جہادی گروپس کے ساتھ ہم خیال تھا۔ یہ 2016 کے آس پاس وقت تھا جب ٹی ایس القاعدہ سے الگ ہوا تھا۔ اس وقت جوزت الطویل کا بیٹا ابو حدر کے باہر شامی فوج کے لیے لڑتے ہوئے ان کے ملیشیا کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ جوزت نے بی بی سی کو وہ راستہ بھی دکھایا جہاں ان کے 30 سالہ بیٹے نے جان دی، اور انہوں نے کہا، اور جب بی بی سی نے ان سے پوچھا کہ ایچ ٹی ایس کا شام پر قبضے کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے، انہوں نے کہا شروع میں وہ ایک گینگ تھا، اب انہوں نے ظالم اسد کو ہٹا کر اقتدار سنبھال لیا ہے۔ عظیم، تو اب ہم یہاں پہ دیکھ ہی سکتے ہیں کہ ایک طرف شامی عوام اسرائیل کی فوجی کارروائیوں سے خوفزدہ ہیں اور دوسری طرف وہ امن اور سکون کے خواہاں ہیں، جبکہ نئی انتظامیہ عوام کی خواہشات پوری کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے، اور آبویسلی انہوں نے کہا بھی ہے کہ وہ دنیا کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، کسی کانفلکٹ کا پارٹ نہیں بننا چاہتے۔ ناظرین، اب یہ دنیا پر بھی ہے کہ وہ تحریر الشام کی آبویسلی ان کی ماضی پر شبہ تو ہے، لیکن اب جو ہے عرب اور غیر عرب ممالک کو شام کی نئی حکومت کی حمایت کرنی چاہیے اور دنیا کو بیسیکلی ان کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے تاکہ وہ سیریا کو دوبارہ نارملسی کی طرف لے کے آئیں۔ ابھی تک یورپین یونین، یونائٹڈ اسٹیٹس، یونائٹڈ کنگڈم، ان تمام گروپوں نے جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے ایچ ٹی ایس کی حکومت کی حمایت تو کر دی ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ اس فال آف ڈیماسکس کو ایز این ایکسکیوز یوز کر کے اسرائیل جو ہے وہ گولان ہائٹس پر پوری طریقے سے قابض ہونا چاہتا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یونائٹڈ نیشن سمیت یہ تمام ممالک اسرائیل کی اس پیش رفت کے اوپر خاموش ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔